डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार के 65 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 66 मुलाहिज़ा फरमाएं। लेकिन इसके साथ ही आपसे इल्तमास है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे इल्तमास है कि वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला किया करें। आइए दास्तां का आगाज करते हैं। और मलिक करीम दिल के हाथों मजबूर होकर खुशी खुशी उस दिलकश जाल में फंसता चला गया। लेकिन मलिक करीम के ये दुश्मन है कौन? दफातन मेरे दिमाग में खतरे का अलार्म बज उठा। मुझे एहसास हुआ कि मैं खुद भी बेहद खतरनाक सूरत हाल से दो चार हूँ। होटल वाले मुझे मलिक करीम के साथी की हैसियत से पहचानते हैं। कुछ ही देर में सबको मालूम हो जाएगा कि होटल में क्या वारदात हो चुकी है। इसके बाद सबकी निगाहों का मरकज सिर्फ और सिर्फ मैं हूँगा। होटल वाले यकीनन फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला देंगे, यकीनन मुझे लेने के देने पड़ जाएंगे। एक बार पुलिस के हाथों में पड़ने की देर थी, इसके बाद तो फिर मेरा योम हिसाब आया ही समझो। ये सब सोचते ही मैं फौरी तौर पर हरकत में आया। मैंने अपना पिस्तौल अपने लिबास में छुपाकर बड़ी एहतियात से कमरे से बाहर झांका। मैंने देखा कि राहदारी के सिरे पर 4-5 अफराद जमा हैं। वो सब फायरिंग की आवाज के मुतालिक आपस में तबादला ख्याल कर रहे थे। इत्तेफाक से इनमें से कोई भी मेरी तरफ मुतवज्जा नहीं था। मौका मुनासिब देखकर मैं निदा के कमरे से निकला और तेज तेज कदमों से चलता हुआ राहदारी के सिरे पर मौजूद अफराद के पास पहुंच गया। इनमें से किसी ने भी खसूसी तौर पर मुझ पर तवज्जा नहीं थी। मैं खामोशी से इनकी बातें सुनने लगा। अरे जनाब, मैं फायरिंग की आवाज को अच्छी तरह पहचानता हूँ। ये यकीनन पिस्तौल की फायरिंग की आवाज थी। एक अधेड़ उम्र शख्स ने पुरजोर लहजे में अपनी राय जाहिर की। लेकिन यह फायरिंग हुई किस तरफ से है? एक और शख्स ने सवाल किया। चलो नीचे इस्तकबालिया पर चलकर पता करते हैं कि क्या मामला है। हाँ चलो इस्तकबालिया पर चलते हैं। कई आवाजें एक साथ बुलंद हुई। तमाम लोग इस राय पर मुत्तफिक होकर सीढ़ियां उतरने लगे। मैं भी खामोशी से इनके पीछे पीछे सीढ़ियां उतरने लगा। हम लोग इस्तकबालिया पर पहुंचे तो वहां अजीब अफरा तफरी का आलम नजर आया। लॉबी में रखे हुए एक सोफे पर होटल का चौकीदार बेहोश पड़ा हुआ था। इसके सर से खून बह रहा था। 2 बैरे उसकी देखभाल कर रहे थे। हम सब इस्तकबालिया क्लर्क के पास जमा हो गए। मेरे साथ आने वालों ने क्लर्क पर सवालात की बरसात कर दी। पूरी बात तो मुझे भी मालूम नहीं है जनाब, क्योंकि होटल का चौकीदार अभी तक होश में नहीं आया है। क्या वो फायरिंग इस पर की गई थी? कहीं ये डकैती वगैरह का मामला तो नहीं है? उसी अधेड़ उम्र शख्स ने सब मेहमानों की तर्जुमानी की जिम्मेदारी संभालते हुए सवाल किया। नहीं जनाब, चौकीदार को कोई खोली नहीं लगी। इसके सर पर कोई भारी कुंद शय मारकर इसे बेहोश किया गया है। होटल के अंदर कोई नहीं घुसा। फायरिंग की आवाज सुनकर हम लोग होटल से बाहर निकले तो देखा कि चौकीदार एक कोने में बेहोश पड़ा है। हम उसे उठाकर अंदर ले आए। तुमने पुलिस को फोन किया या नहीं? सरकर्दा शख्स ने सवाल किया। पुलिस का जिक्र सुनते ही मेरे जिस्म में इज़्तिराब की लहर दौड़ गई। पुलिस के आने से पहले मुझे हर कीमत पर यहां से निकल जाना चाहिए। बसूरत दीगर मेरा गला फंदे में आया समझो। मेरी सुनने की तमाम हिस्सियात इस्तकबाली क्लर्क के जवाब पर मरकूज होकर रह गई। मैंने पुलिस को और अस्पताल दोनों को फोन कर दिया है। वो लोग बस आने ही वाले होंगे। क्लर्क का जवाब सुनकर मुझे लगा कि मेरे गिर्द आईनी शिकंजा कसता जा रहा है। अगर मैं बिला जवाब होटल से बाहर निकलने की कोशिश करता तो यकीनी तौर पर इन तमाम लोगों की तवज्जो का वाहिद मरकज बनकर रह जाता। अगर वो लोग मुझसे सवाल करने लगते तो मुझे जवाब देना मुश्किल हो जाता। उसी वक्त अधेड़ उम्र शख्स ने मेरी मुश्किल आसान कर दी। अरे भाइयों, बाहर चलकर देखो तो सही, हमारी गाड़ियों को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा। इसके इन अल्फाज ने तमाम लोगों में इज़्तिराब की तेज लहरें दौड़ा दी। इन सबको यकदम अपनी गाड़ियों की फिक्र लाहक होगी। इसी असना में होटल में ठहरे हुए बहुत से दीगर मेहमान भी वहां पहुंच चुके थे। चलो चलो बाहर चलो। बेशुमार आवाजें एक साथ बुलंद हुई। कम अज कम 15 अफराद का हल्ला एक साथ होटल के दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैं नहायत चाबक दस्ती से इन अफराद में शामिल हो गया। होटल से बाहर आने के बाद वो तमाम मेहमान बेकरारी के आलम में अपनी गाड़ियों की तरफ बढ़े। वो सब अपनी अपनी गाड़ियों की फिक्र में मुब्तला थे। ऐसे में मुझ पर कौन तवज्जो देता? मौका मुनासिब देखकर मैं तेजी से एक तारीक गोशे की जानिब खिसक गया। पूरी तरह से मुतमईन होने के बाद कि मेरी गैर मौजूदगी से कोई आगाह नहीं हुआ है, मैं तेज रफ्तारी से एक तरफ रवाना हो गया। होटल से खासी दूर आने के बाद मैंने अपनी रफ्तार नॉर्मल की। रात के इस पहर मेरा सड़कों पर आवारा फिरना मुझे मुसीबत में मुब्तला कर सकता था। मैं जितनी जल्दी किसी महफूज मकाम पर पहुंच जाता, इतना ही
मेरे हक में बेहतर होता। मैं सोचने लगा कि इस अजनबी शहर में कौन से तारीक गोशे में अपना मुंह छुपाऊं। ले दे के नूर जहां बेगम का डेरा था जहां मैं पनाह ढूंढ सकता था, लेकिन इस वक्त वहां पहुंचना भी मेरे लिए आसान काम नहीं था। मुझे नहीं मालूम था कि मैं इस वक्त शहर के किस हिस्से में मौजूद हूं। वैसे भी इस वक्त कोई सवारी मिलना आसान नहीं था। मैं तन ब तकदीर होकर मुसलसल चलता रहा। इस दौरान में मेरा दिमाग मुसलसल सोच विचार में मसरूफ रहा। ये तो मुझे पहले ही मालूम हो चुका था कि मलिक करीम को इसी की जीप में अगवा किया गया है। मलिक करीम का ड्राइवर और बॉडीगार्ड किसी सस्ते से होटल में ठहरे हुए थे, जबकि मलिक करीम की जीप रॉयल होटल की पार्किंग में थी। मलिक करीम को अगवा करने वालों ने इसकी जीप हथियाने के लिए होटल के चौकीदार को बेहोश कर दिया ताकि वो किसी किस्म की मुजाहमत न कर सके। अगर मैं फायरिंग नहीं करता तो किसी को कानो कान खबर तक न होती कि क्या कुछ रूनमा हो चुका है। पुलिस की आमद के बाद मलिक करीम की गुमशुदगी राज न रह सकेगी। एन मुमकिन है कि मुझे भी मलिक करीम के अगवा की साजिश में शरीक समझ लिया जाए। इस सूरत में मुझे अपनी सफाई पेश करना मुश्किल हो जाएगा। चलते चलते अचानक मेरे कदम खुद ब खुद रुक गए। अपने इर्द गिर्द के माहौल पर नजर पड़ते मेरा दिल खुशी से झूम उठा। मैंने देखा कि मैं चलते चलते अनजाने में मुल्तान छावनी रेलवे स्टेशन के करीब आ निकला था। इस सूरत हाल में शायद मेरे लिए इससे बेहतर जगह कोई और नहीं हो सकती थी। रात के 2 बजे के करीब भी रेलवे स्टेशन और इसके आसपास के इलाके में दिन का समा था। मुझे अपने दाएं हाथ पर चाय और खाने के कितने ही ढाबे नुमा होटल खुले हुए नजर आए। मैं इनसे कन्नी काट कर सीधा स्टेशन की इमारत की तरफ बढ़ गया। शायद कुछ ही देर पहले वहां से कोई ट्रेन रवाना हुई थी, चुनांचे मुझे वहां अच्छी खासी चहल पहल नजर आई। मैं सीढ़ियां चढ़कर टिकट घर के सामने पहुंचा और ट्रेन के टाइम टेबल पर एक नजर डालकर वापस सीढ़ियां उतरने लगा। सामने ही रिक्शों की कतार लगी हुई थी। दाएं हाथ जरा फासले पर तांगों का स्टैंड था। मैं चुपचाप रिक्शाओं की तरफ बढ़ गया। मुझे रास्ते ही में कई रिक्शे वालों ने घेर लिया। मैं खामोशी से एक उम्र रसीदार रिक्शे वाले के साथ चल पड़ा। ड्राइवर के बरक 6 का रिक्शा खासा नया नकोर साबित हुआ। रिक्शे के कैबिन पर लगे हुए दरवाजों को देखकर मुझे खास तौर पर तमानियत महसूस हुई। इस तरह से मुझे रास्ते में देख लिए जाने का खतरा भी नहीं रहा। मैंने रिक्शे वाले को हुसैन आगाही का पता बताया तो बगैर कुछ सवाल किए रवाना हो गया। रास्ते में किसी किस्म की दुश्वारी पेश नहीं आई। रिक्शे वाले ने रास्ते में एक आध बार मुझसे बात करने की कोशिश की, लेकिन मैंने तबीयत की नासाजी का बहाना बनाकर बात तवील नहीं होनी थी। रिक्शे वाले को मैंने उसका मुंह मांगा किराया देकर रुखसत कर दिया। रिक्शे के नजरों से ओझल होने के बाद मैंने नूरजहां बेगम के डेरे की जानिब कदम बढ़ा दिए। नूरजहां बेगम के डेरे के अकबी रहायशी हिस्से के दरवाजे पर पहुंचकर मैंने धड़कते दिल के साथ दस्तक दी। दूसरी दस्तक के बाद मुझे अंदर से छिम्मू भी की आवाज सुनाई दी। कौन है? मुझे उसके लहजे में तशवीश और हैरानी का रंग झलकता हुआ महसूस हुआ। मैं हूँ छिम्मू भी, जुल्फकार अली। अरे बेटा तुम इस वक्त? छिम्मू भी ने फौरन ही मुझे पहचान लिया। इसके बाद दरवाजा खुलने में देर नहीं लगी। मैं अंदर पहुंचा तो मैंने अमरीन को अंदरूनी कमरे के दरवाजे पर खड़े हुए पाया। मुझे देखकर उसके चेहरे पर बेशुमार गुलाब खिल उठे। अरे आप आइए आइए, उसने वालिहाना लहजे में मुझे कमरे के अंदर आने की दावत दी। नूरजहां बेगम, परवीन, उठो देखो कौन आया है। नूरजहां बेगम और परवीन हड़बड़ाकर उठ बैठी। मुझे देखकर वो दोनों भी मुसर्रत का इजहार करने लगी। बहुत अच्छे वक्त पर आए हो मियां जुल्फकार अली शाह, नूरजहां बेगम ने पुरजोश लहजे में कहा। हम आज सारे दिन से तुम्हें याद कर रहे हैं। क्यों, खैरियत नूरजहां बेगम? हाँ भाई, कुछ ऐसी बात थी। वो दरअसल आज सुबह सरदार खिजर खान यहाँ आए थे, नूरजहां बेगम ने पुरजोश लहजे में बताया। ये तो आपने बहुत खुशी की खबर सुनाई नूरजहां बेगम, मैंने हकीकी खुशी के एहसास के साथ कहा। अब कहाँ है वो? मैंने अमरीन के गुलनार होते चेहरे पर नजर डाली। इस लम्हे वो मुझे शबनम से धुली पाकीज़ा कली की मानिद नजर आई। वो किसी बड़े होटल में ठहरे हुए हैं, कल दिन में किसी वक्त फिर यहाँ आएंगे, नूरजहां बेगम ने बताया। उसके लहजे में मुसरत की झलक महसूस करके मुझे दिली तमानियत हासिल हुई। अमरीन शर्मो हया के मारे छुई मुई बनी जा रही थी। खिजर खान ने आपसे बात कर ली है नूरजहां बेगम? मैंने झिझकते झिझकते पूछा। हाँ बेटा, बस बात पक्की है समझो, इंशाल्लाह जल्द ही तारीख तय हो जाएगी, नूरजहां बेगम ने मसरूर लहजे में कहा। मैंने सोचा कि इससे पूछूं कि इसने सरदार खिजर खान से कितनी दौलत का मुतालबा किया है, लेकिन फिर मैंने अपना इरादा मुलतवी कर दिया। उसे शर्मिंदा करने से मुझे भला क्या हासिल होता। ये गाहक और दुकानदार का बाहिमी मुआहदा था। सरदार खिजर खान उसे जो भी अदायगी करता वो यकीनन अपनी खुशी से करता। अपने दिल की सबसे बड़ी ख्वाहिश की तकमील के लिए कुछ ना कुछ तो कुर्बानी देना ही पड़ती है। क्या हो अगर ये कुर्बानी इस मामले में ज़र नकद की शक्ल में थी? वैसे भी मेरा अब इस मामले से कोई वास्ता नहीं रहा है। जो कुछ मुझसे हो सका मैंने किया। आगे जो उन लोगों की किस्मत। मैं कुछ देर उनसे गुफ्तगू करता रहा। इसी असना में छिम्मो भी चाय बना लाई।
چائے پینے کے بعد میں اوپر والی منزل پر اپنے مخصوص کمرے میں آ گیا۔ اس رات میں کافی دیر تک جاگتا رہا۔ میں نے اس دوران میں اپنی آئندہ کی حکمت عملی کے متعلق چند اہم فیصلے کیے۔ میں نے مصمم ارادہ کر لیا کہ اب رفاقت علی کے سلسلے میں مزید تاخیر نہیں کروں گا۔ ملک کریم کا اغوا بے شک بے حد اہم معاملہ ہے، لیکن فی الحال میرے لیے اس کی کوئی مدد کرنا ممکن نہیں ہے۔ یہ کوئی بہت لمبا چوڑا چکر تھا، میں اس میں پڑ گیا تو شاید رفاقت علی خان والا معاملہ کبھی بھی اپنے انجام تک نہیں پہنچ سکے گا۔ جس قسم کی صورتحال سے میں دوچار ہوں، اس میں کسی بھی وقت میں پولیس کے شکنجے میں پھنس سکتا ہوں۔ اگر ایک بار میری قسمت مجھے دھکیل کر آئینی سلاخوں کے پیچھے لے گئی تو میری ساری تپسیا اکارت ہو کر رہ جائے گی۔ رفاقت علی کی ناپاک زندگی ختم نہ ہوئی تو فقیر بابا بھی ہمیشہ کے لیے برکت علی کی حویلی کے زندہ میں اسیر رہے گا۔ لہٰذا میری کوشش ہونی چاہیے کہ جلد از جلد رفاقت علی کی منحوس ذات سے اس زمین کو پاک کر دوں۔ اس کے بعد اگر ممکن ہوا تو ملک کریم کے متعلق کچھ سوچا جائے گا۔ اگلی صبح دیر سے میری آنکھ کھلی۔ ناشتے کے بعد امرین پروین اور نور جہاں بیگم نے مجھے گھیر لیا۔ وہ مجھ سے شکایت کرتی رہیں کہ میں اچانک بغیر اطلاع دیے غائب ہو جاتا ہوں۔ ان لوگوں کے پاس مجھ سے رابطے کا کوئی ذریعہ نہیں ہوتا۔ میں نے ادھر ادھر کی باتیں کر کے انہیں ٹال دیا۔ کچھ دیر بعد میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ارے تم کہاں چلے میاں؟ نور جہاں بیگم نے حیرانی سے پوچھا۔ مجھے ذرا ایک ضروری کام سے جانا ہے۔ لیکن میاں ابھی سردار خضر خان آنے والے ہیں، ان سے نہیں ملو گے؟ نور جہاں بی بی، میں انشاءاللہ سپہر تک واپس آ جاؤں گا۔ فرض کرنے میں واپس نہیں آ سکا تو شام کو سردار خضر خان سے اس کے ہوٹل میں مل لوں گا۔ میں نے انہیں تسلی دی۔ امرین اور پروین نے بصد اصرار مجھے روکنے کی کوشش کی، لیکن میں نے کسی نہ کسی طرح اپنی بات منوا ہی لی۔ حسین آگاہی کے بارونق بازار سے گزرتے ہوئے مجھے مسلسل دھڑکا لگا رہا کہ کہیں میں رنگو استاد اور نیمے پہلوان کے گرگوں کی نظر میں نہ آ جاؤں۔ اس وقت میں کسی الجھن میں نہیں پڑنا چاہتا تھا۔ مزید کچھ دور آنے کے بعد مجھے ایک رکشہ مل گیا۔ قدر ہیل و حجت کے بعد رکشے والا گلشن جمال چلنے کے لیے تیار ہو گیا۔ تمام راستے میں سوچتا رہا کہ رفاقت علی کو کس انداز میں ٹھکانے لگایا جائے۔ اگر اسے محض قتل ہی کرنا ہوتا تو کوئی مشکل نہیں تھی۔ اصل مسئلہ یہ تھا کہ اس کا اس انداز میں خاتمہ ہو کہ اس کی موت کسی حادثے کے باعث یا طبی نظر آئے۔ اس قسم کا انتظام یقیناً آسان نہیں ہوتا۔ رفاقت علی کے بنگلے سے خاصا پہلے ہی میں رکشے سے اتر گیا۔ رکشے کو رخصت کرنے کے بعد میں رفاقت علی کے بنگلے کی طرف بڑھا، لیکن میں نے بنگلے کے قریب جانے کا خطرہ مول نہیں لیا، بلکہ کافی دور سے بنگلے کی نگرانی کرتا رہا۔ دوپہر کے وقت میں نے بنگلے کے گیٹ سے رفاقت علی کی سفید مرسیڈیز کار نکلتے دیکھی۔ میری توقع کے عین مطابق وہ سیدھی میری جانب ہی آئی۔ میں نے خود کو ایک درخت کی آڑ میں کرتے ہوئے بغور کار کا جائزہ لیا۔ مجھے یہ دیکھ کر قدرے مایوسی ہوئی کہ اس کار کو ایک باوردی ڈرائیور چلا رہا ہے۔ کار کی پچھلی نشست پر موجود سواری کو بھی میں نے فوراً پہچان لیا تھا۔ وہ خوبصورت عورت رفاقت علی کی بیوی تھی۔ مجھے خیال آیا کہ شاید رفاقت علی شہر سے باہر کیا ہوا ہے، اسی لیے رفاقت علی کی بیوی اپنی چھوٹی گاڑی کی بجائے رفاقت علی کی بڑی گاڑی استعمال کر رہی ہے۔ ایک بار تو میرے جی میں آئی کہ نگرانی کے بیزار کن کام پر لعنت بھیج کر واپس لوٹ جاؤں، لیکن پھر میں نے اپنی خواہش کو سختی سے دبا دیا۔ ہو سکتا ہے رفاقت علی گھر میں ہی موجود ہو اور کسی وجہ سے گھر سے باہر نہ نکل رہا ہو۔ وہ وجہ اس کی شکستہ ناک بھی ہو سکتی تھی، جو کہ اس رات میری ضرب کا نشانہ بنی تھی۔ اگر اس کی ناک کی ہڈی نہیں بھی ٹوٹی ہو تو اسے شدید چوٹ ضرور لگی ہوگی۔ ہو سکتا ہے اس کے مسخ شدہ چہرے نے اسے گھر میں محصور ہونے پر مجبور کر دیا ہو۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں فی الحال رفاقت علی کے بنگلے کی نگرانی جاری رکھوں گا، اور اگر کوئی موقع ملا تو بنگلے میں گھسنے سے بھی گریز نہیں کروں گا۔ فی الحال میرے ذہن میں کوئی بھی ایسا منصوبہ نہیں تھا جس کے ذریعے میں رفاقت علی کو کیفر کردار تک پہنچا سکتا۔ چنانچہ میرے لیے اس کے سوا کچھ چارہ نہیں تھا کہ کسی مناسب موقع کا انتظار کروں اور جو ہی کوئی مناسب موقع ملے اپنے دشمن کا پتہ صاف کر دوں۔ میں جگہ بدل بدل کر مسلسل رفاقت علی کے گھر کی نگرانی کرتا رہا۔ دوپہر کے وقت رفاقت علی کی بیوی واپس آئی۔ وہ اپنے بنگلے میں گھسی تو اس کے بعد ایک لمبے وقفے تک نہ کوئی بنگلے سے نکلا نہ کوئی بنگلے میں داخل ہوا۔ مغرب کے وقت تک مجھے شدید بھوک ستانے لگی۔ جب بھوک ناقابل برداشت ہونے لگی تو میں علاقے کے بازار کی طرف چل پڑا۔ وہاں ایک فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ سے میں نے ہلکا پھلکا ناشتہ نما کھانا کھایا۔ بل کی ادائیگی کے لیے کیشیئر کے کاؤنٹر پر پہنچا تو کاؤنٹر پر رکھے ہوئے ٹیلی فون نے میری توجہ اپنی جانب مبذول کروا لی۔ میں نے سوچا کہ اس سے میں رفاقت علی کے گھر میں موجودگی اور غیر موجودگی کا پتہ چلا سکتا ہوں، لیکن رفاقت علی کا فون نمبر کیسے معلوم ہو؟ مجھے اس مسئلے کا حل بھی سامنے ہی نظر آ گیا۔ ٹیلی فون ڈائریکٹری۔ میں نے بل کی ادائیگی کے بعد کیشیئر کی اجازت سے ٹیلی فون ڈائریکٹری اپنی طرف کھسکا لی۔ تھوڑی سی جدوجہد کے بعد میں نے خان رفاقت علی کا نمبر ڈھونڈ نکالا۔ فون نمبر نوٹ کرنے کے بعد میں نے ٹیلی فون ڈائریکٹری واپس کر دی اور شکریہ ادا کر کے ریسٹورنٹ سے باہر نکل آیا۔
اگر میں چاہتا تو وہیں سے رفاقت علی کے گھر فون کر سکتا تھا، لیکن میں نے احتیاطاً ایسا نہیں کیا۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد میں نے فون کرنے کی مناسب جگہ ڈھونڈ نکالی۔ وہ ایک بڑا میڈیکل اسٹور تھا جس کا عملہ اپنے گاہکوں میں کافی مصروف تھا۔ میں نے اجازت لے کر فون کے نمبر کو ملانا شروع کر دیا۔ دوسری گھنٹی بجنے پر ہی کسی نے فون اٹھا لیا۔ ہیلو جی، آپ کو کس سے بات کرنی ہے؟ میں نے کسی کی سریلی نسوانی آواز سنی۔ خاتون، میرا نام چودھری بشارت علی ہے، میں ڈاکٹر خان رفاقت علی سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے اپنی آواز کو بھاری اور باروب بناتے ہوئے فرضی نام سے اپنا تعارف کروایا۔ چودھری صاحب، میں بیگم رفاقت علی بات کر رہی ہوں۔ آپ کو شاید معلوم نہیں ہے، خان رفاقت علی آج کل شدید بیمار ہیں۔ مجھے اس کے لہجے میں افسوس یا تشویش کی معمولی سی جھلک بھی محسوس نہیں ہوئی۔ اوہو، خیر تو ہے بیگم صاحبہ؟ کیا ہوا خان صاحب کو؟ ابھی چند دن پہلے ہی تو بالکل چنگے بھلے تھے۔ میں دراصل آج لاہور سے واپس لوٹا ہوں، میں نے پرتشویش لہجے میں کہا۔ کیا بتاؤں چودھری صاحب، چند دن پہلے خان صاحب کا ایکسیڈنٹ ہوا جس میں ان کی ناک کی ہڈی اور 2 دانت ٹوٹ گئے۔ انہیں اسپتال میں داخل ہونا پڑا، وہیں پر انہیں دل کا زبردست دورہ پڑا۔ ان کی قسمت ہی تھی کہ وہ اتنے زبردست دورے کو چھیل گئے۔ بیگم رفاقت علی کی کھنکدار آواز میرے کانوں میں رس کھولتی رہی۔ یہ خوشخبری سن کر مجھے اپنے دل میں مسرت کی لہریں گردش کرتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس بدبخت کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا وہ کم تھا۔ میں نے اپنی مسرت کو چھپاتے ہوئے بے حد متفکر لہجے میں کہا، یہ تو آپ نے بے حد تشویشناک خبر سنائی مسز رفاقت علی۔ اب وہ کیسے ہیں؟ فی الحال تو وہ بہتر حالت ہی میں، آج دوپہر کو انہوں نے کھانا بھی کھایا ہے۔ ڈاکٹروں کا خیال ہے اگر مزید کوئی دورہ نہ پڑا تو 1-1.5 ہفتے تک کافی حد تک صحت یاب ہو جائیں گے۔ ویسے وہ کون سے اسپتال میں ہیں؟ ہو سکے تو ان کا بیڈ نمبر وغیرہ بھی بتا دیں۔ میرے ان سے اچھے خاصے مراسم تھے، یہ اور بات ہے کہ میں بھی آپ کے در دولت پر حاضری کا شرف حاصل نہیں کر سکا۔ میں نے اپنے لہجے کو حد الوسع پراعتماد اور مہذب بنانے کی کوشش کی۔ ارے چودھری صاحب، آپ جب جی چاہے غریب خانے پر تشریف لائیں۔ ویسے خان صاحب عرفان کلینک میں زیر علاج ہیں، بہت بڑا پرائیویٹ کلینک ہے بوسن روڈ پر، آپ نے یقیناً دیکھا ہوگا۔ گراؤنڈ فلور پر 3 نمبر کمرہ ہے خان صاحب کا۔ اچھا، وہ عرفان کلینک جو بوسن روڈ پر ہے، واقعی بہت اچھا کلینک ہے، میں کسی وقت جاؤں گا وہاں۔ میں نے اپنی ترکیب کی 100% کامیابی پر مسرور ہوتے ہوئے کہا۔ جواب میں نے بیگم رفاقت علی کے لہجے کی حلاوت میں حد درجہ اضافہ ہوتا ہوا محسوس کیا۔ چودھری صاحب، آپ ایسا کیجئے کہ ابھی میرے گھر آ جائیے، میں بھی تھوڑی دیر میں کھانا لے کر کلینک جاؤں گی، آپ بھی میرے ساتھ ہی چلیے گا۔ بہت بہت شکریہ بیگم صاحبہ۔ دراصل میں نے وضاحت کرنا چاہی لیکن اس نے میری بات درمیان میں کاٹ دی۔ میرا نام رانا ہے چودھری صاحب، اگر آپ مجھے اسی نام سے پکاریں گے تو مجھے خوشی ہوگی۔ اس نے نہایت بے تکلفانہ انداز میں گنگناتے لہجے میں کہا۔ مجھے اس کی بے باکی پر بے حد حیرت ہوئی۔ وہ عورت محض فون پر گفتگو کے دوران اس قدر وسیع القلبی کا مظاہرہ کر رہی تھی، جانے روبرو ملاقات میں وہ کس قدر پیش قدمی پر آمادہ ہو جاتی۔ اس کے لہجے نے مجھے اس کے متعلق بہت کچھ بتا دیا۔ مجھے رفاقت علی پر تھوڑا سا رحم آنے لگا۔ وہ بد نصیب شخص ایسی عورت کے لیے اپنے آپ کو جہنم کا کندہ بنانے پر تلا ہوا ہے، جو اس کی علالت کے وقفے میں بھی خود کو ایک تقریباً اجنبی شخص سے ملوث کرنے کے لیے بے قرار ہے۔ بہت بہت شکریہ بیگم صاحبہ، میں نے اس کی پوشیدہ پیشکش کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ فی الحال میں بے حد مصروف ہوں، ویسے مجھے جوں ہی وقت ملا میں کلینک کا چکر لگاؤں گا۔ آپ میری طرف سے خان صاحب کی مزاج پرسی کر لیجئے گا۔